अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूके के अंदर स्पेशली जब हमारे पास एक अच्छी सेलिब्रिटी और अच्छे लोग आए हैं, हमने उनका कभी भी मौका ज़ाया नहीं किया उनको पकड़ के उनसे इंटरव्यू लेने का और उनसे बात करने का। आज हमारे साथ जनाब जी हाँ हमारे साथ मौजूद है अली अब्बास साहब, ट्रेनर भी है और राइटर भी हैं, और स्पेशली जो उनकी जो मुझे जहाँ तक जब मेरी पहली मुलाकात हुई थी एज अ मोटिवेशन स्पीकर के तौर पे उनसे बात हुई थी और मुलाकात हुई थी। अगर मैं अली साहब को कहूँ कि अली साहब आप आ जाए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर आप? खैरियत? वंडरफुल जी, इतने अच्छे फिजा में और आपके साथ गुफ्तगू करना हमेशा से अच्छा रहा है सर। पहले तो मैं कहूँगा वेलकम टू लंदन। लंदन वासियों से ज़्यादा आप लंदन के हैं। आपके हम व्लॉग्स देखने के बाद हमको और लंदन की नॉलेज होती है, क्योंकि लास्ट टाइम आप मेरे ख्याल से किसी और साइड पे आए थे, आपने बड़ा वहाँ पे तारीखी जगहें दिखाई थी। विंडसर में गया था मैं। जी, विंडसर का जो कैसल है वो मैंने दिखाया था, और वहाँ के जो कुछ इलाके हैं वहाँ उसके बारे में कुछ ना कुछ बताया था। अच्छा, अभी हम लोग इस प्रोग्राम के अंदर हम लोग कोशिश ये करेंगे थोड़ा सा हम चलते फिरते भी और शूट करें और चीज़ें करें, और थोड़े कुछ सवालात ऐसे हैं जो यूके में बसने वाले लोगों को थोड़ी सी नॉलेज भी देंगे, और ऑन टॉप आपके क्या तासुरात है कि आप इतने अरसे से यूके आते रहे हैं, आपने इन मामलात लोगों के चीज़ें तब्दील होते हुए कैसे देखी गई हैं, उसके ऊपर कुछ बात करेंगे। तो थोड़ा सा हम अपने ताई भाई को बोलेंगे अगर ज़रा सा चलते हुए हम लोगों के साथ बात भी कर लें। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि ओवरऑल पैंडेमिक के बाद और अभी जिस तरीके से यूक्रेन की हालात हैं, ओवरऑल पूरी दुनिया के अंदर महंगाई और चीज़ें हो गई हैं। यहाँ पे आप जो पाकिस्तान में बसते हो तो कहते हैं दरख्तों पे पाउंड लगे हुए हैं, डॉलर लगे हुए हैं, यहाँ पे आपको कितने माहौल कशीदा और ऐसा लगा है कि आपको कि वाकई यहाँ पे भी बहुत सीरियस हालात? अच्छा फराज साहब, मैं अब इस नतीजे में पहुँच गया हूँ कि ये जो महंगाई है ये एक स्टेट ऑफ माइंड है। मेरे फादर कहा करते थे, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, कि मैं जब से पैदा हुआ हूँ ये जुमला सुनता आ रहा हूँ कि महंगाई है और पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ से गुजर रहा है और वो इतने सालों से वो नाजुक मोड़ से ही गुजर रहा है। और मैं खुद भी जब से पैदा हुआ हूँ मैंने भी यही देखा है कि रोज़ाना हर हफ्ते के बाद, महीने के बाद हम ये सुनते आ रहे हैं कि महंगाई है। लेकिन आप थोड़ा सा नोट करने वाली बात ये है कि महंगाई के साथ साथ हमारी इनकम में भी इजाफा हो रहा है। आपने कभी ये जुमला सुना है किसी से कि आपको मुबारक हो, या किसी ने कहा हो कि जी मेरी इनकम में बड़ा इजाफा हो गया, अल्लाह का शुक्र है? मेरे ख्याल से महंगाई होगी एक अपनी तरफ, लेकिन एक ये नाशुक्री का भी एक आलम है कि इंसान हर वक्त जो है ना वो रोता ही रहे। कहीं ना कहीं इंसान को अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करके, अपनी स्किल्स को बढ़ा के अपनी इनकम को बढ़ाने के बारे में सोचना चाहिए, ना कि हर वक्त इंसान यही मातम करता रहे कि महंगाई बहुत है। अच्छा अली भाई, देखें ये बात आपकी बिल्कुल सही है कि किसी लिहाज से हम लोग नाशुक्री भी कर रहे होते हैं और हालात जो हुए वो सही भी रहते हैं, बट इंडिविजुअली अगर आप देखें पेट्रोल की कीमत और चीज़ें और इलेक्ट्रिसिटी का बढ़ना, चीज़ें करना, आप समझते हैं कि इन हालात के अंदर हमको अपने अंदर किस तरीके से वो बुर्दबारी लानी चाहिए और ये हालात टाइम गुजारने के लिए हमको क्या ऐसा अमल करना चाहिए कि आप समझते हैं कि हमारे अंदर से ये टेंशन और ये जो डिप्रेशन माहौल है ये ख़त्म हो सके? When the pain is inevitable, then enjoy it. वाह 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 वाह, ये आप देखिए, इसीलिए तो हम अली भाई के फैन है कि अली भाई ने खूबसूरत बात करी है। अली भाई एक दफा फिर बताइए। When the pain is inevitable, then enjoy it. ठीक है, देखिए बात ये है फराज साहब, ये तो है मसला आ गया। अब जो परेशानियां हैं ना वो हालात से नहीं ख्यालात से पैदा होती हैं। ये वासिफ अली वासिफ साहब का जुमला मैंने आपको कोट किया है, ये ऐसे ही रहेगा। इंसान ने कहीं ना कहीं अपने आप को सुकून में लेके आना है, सब्र तहम्मुल के साथ, अपनी दोस्तियों के साथ, अपने जो थोड़ा सा जो हम बहुत ज़्यादा एक्सपेंस करते हैं उसको कंट्रोल करके, आजिज़ी के साथ अगर आप ये चीज़ें अपना लेंगे तो आपकी ज़िंदगी भी ऑटोमेटिकली बेहतर हो जाएगी। अच्छा अब देखें, ये आपने बात बड़ी एक डीप बात कर दी है कि वाकई के इंजॉय इट, लाइक, क्योंकि हालात का जो दायरा है उसके अंदर आपको चेंज आ जाता है आगे चल के। अभी जो आप आए हैं, इससे पहले आप यूके आते रहते हैं, चीज़ें आते रहते हैं, यहाँ पे आपने देखा था कि एक दौर था जब सेक्स की जो एजुकेशन थी उसके लिए बड़ा प्रोटेस्ट हो रहा था। जो 2018 में जब आप आए थे यहाँ पे बहुत चीज़ें हो रही थी। क्या देखते हैं आप उस दौर के अंदर, अभी दौर में लोगों की सोचों में, यहाँ यूके की पॉलिसीज में क्या क्या चीज़ें आप ये देखना बताना चाहता हूँ आपको, पूरी दुनिया में पता है
کہ UK کا کیا ماحول ہے. پوری دنیا میں مسلمانوں کو بھی پتہ ہے, پاکستان کو بھی پتہ ہے, انڈیا کو بھی پتہ ہے کہ یہاں پہ سیکس فری کنٹری ہے, کلبز ہیں, پبز ہیں, شراب چلتی ہے, سارا کچھ چلتا ہے, یہ سب کو اس بات کا اندازہ ہے. اب میرا سوال یہ بنتا ہے, جب ان کو پاؤنڈ کمانے ہوتے ہیں تو یہ فوراً آ جاتے ہیں UK کہ ہم نے پاؤنڈ کمانے ہیں اور پیسہ جو ہے نا وہ ہم کما رہے ہیں. اس وقت نہیں یہ سوچتے کہ وہاں پہ ہمارے بچے جب پیدا ہوں گے تب ان کو کیا ماحول ملے گا, اس وقت نہیں سوچتے. اچھا جیسے یہاں پہ آتے ہیں تو ان میں اسلام جو ہے نا وہ فوراً سے جو ہے نا وہ جاگنا شروع ہو جاتا ہے. اور آپ غور کریں, یہ وہی گلٹ ہے جس کو مٹانے کے لیے یہاں پہ بہت ساری مساجد بنتی ہیں, بہت سارے لوگ اس کو خیرات کرتے ہیں, اور جب ان کو بہت خوشی ہوتی ہے اس بات کی کہ یہ ایک چرچ تھا, ہم نے اس کو مسجد میں کنورٹ کر لیا ہے. آپ غور کرنے والی بات ہے, حالانکہ مساجد بڑھ رہی ہیں اور مدرسے بڑھ رہے ہیں, اور جو ہمارا جو کردار ہے اور ہمارا جو زوال ہے پوری دنیا میں وہ ہم زوال پذیر ہو رہے ہیں. ہر کہیں تو پرابلم ہے نا. میں کل بھی ایک مسجد اور مدرسے میں گیا ہوا تھا, میں نے ان سے یہ پوچھا کیا کسی مسلم شخص نے یہاں پہ کوئی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ادارہ بنایا ہے آج تک؟ کیا کسی نے آج تک یہاں پہ کوئی لائبریری بنائی ہے؟ ہر کوئی جو ہے نا وہ مسجد اور مدرسہ اور مسجد اور نمازیں, اور کچھ لوگ قرآن پاک جو ہیں وہ وہاں پہ, یہ سارے کچھ کرنے چاہیے یہ سارے کام, لیکن آپ کو اپنا سکل ڈیولپمنٹ کا کوئی ادارہ بنایا کسی نے یہاں پہ؟ دیکھیے یہ وہ چیزیں ہیں جن کو کر کے آپ کی جو انکم ہے اور نالج ہے اور وزڈم ہے وہ بڑھ سکتا ہے, لیکن کسی نے اس پہ کام نہیں کیا. ہر کوئی جو ہے نا وہ دنیا کے بعد والا جو معاملہ ہے نا اس کے بارے میں سوچ رہا ہے. ہم اپنے لوگوں کو, بچوں کو حافظ بنا رہے ہیں کہ یہ دوزخ میں ہم سے بچا دیں گے ہمیں. ہم قیامت والے دن یہ ہمیں کہیں گے یہ میرے والدین ہیں, وہ سنا ہوا ہے کسی نے کہ 7 لوگوں کو آپ بخشوا سکتے ہیں. تو ہر کوئی حافظ بننے کے لیے جو ہے نا وہ اپنے بچوں کو تیار کر رہا ہے. کوئی شخص نہیں ہے جو ریسرچ یا ڈیولپمنٹ کی بات کرے. اچھا علی بھائی, اصل میں آپ کے دیکھیں, پہلے تو میں آپ کو یہ چیز دکھاؤں, یہ چرچ ایک یہاں پہ بڑا خوبصورت چرچ بنا ہوا ہے, بٹ مزیدار چیز یہ ہے کہ ادھر سے آگے جائیں گے تو ادھر چرچ ہے, سامنے مسجد ہے, اور مسجد کے ساتھ ہی گردوارہ ہے, اور پھر ہندوؤں کا ٹیمپل ہے. تو اس UK میں جس طرح کہتے ہیں کہ یہ ایک ملٹی ڈائمینشنل جو ہے وہ ایتھنک کمیونٹیز کا ایک ہب ہے, تو یہ بیسیکلی اس کے حساب سے صحیح ہے. اب میں تھوڑا سا ایک سوال اگر آپ سے میں کروں کہ پروفیسر صاحب کا, میں نے پروفیسر صاحب کو سنا اور میں بڑا حیران و پریشان ہو گیا کہ میں نے ایک بہت عرصے تک پروفیسر صاحب کے بارے میں پتہ ہے, میں دیکھا تھا ان کو پر اتنا زیادہ ان کو سنا نہیں. پروفیسر صاحب کے بارے میں ذرا بتائیے. اچھا, ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ آپ سنا ہوگا آپ نے کہ ہم پروفیسر صاحب کے جہد میں رہ رہے ہیں. یہ عہد ہے پروفیسر صاحب کا اس وقت جو ہے نا, اور میں نے جتنے بھی لوگوں سے ملا ہوں, میں زندگی میں ملاقاتیں میں جتنی بھی لوگوں سے کی ہیں, مجھے پروفیسر صاحب کا جو مزاج ہے وہ بڑا اچھا لگا. اور میں آپ کو ان کی سب سے بڑی کنٹریبیوشن بتاتا ہوں کیا ہے. پاکستان میں 2 ایسے لوگ ہیں جنہوں نے, جو مذہبی لوگ ہیں, اسپرچل لوگ ہیں, جنہوں نے کویسچنز کو اپریشیٹ کیا. اچھا, پوچھنے والے کو وہ مطلب اپریشیٹ کیا کہ آپ پوچھو سوال, آپ سوال پوچھیں. عموماً آپ دیکھتے ہیں جب بھی ہم مختلف علماء کرام کی یا ذاکروں کی یا مفتیوں کی جب ہم تقریریں سنتے ہیں تو وہ تقریر کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, وہ سوالات کے جواب نہیں دیتے. تو پروفیسر صاحب نے یہ ریت پاکستان میں ڈالی تھی کہ جب میں لیکچر دوں اس کے پہ آپ مجھ سے کوئی سوال پوچھ سکتے ہیں. خوبصورت آپ نے ایک ٹاپک اٹھایا اور اس کو جو سیمرائز بھی آپ نے کیا ہے بڑا زبردست کیا ہے. پر پرسنلی آئی تھنک جس گھر کے اندر ماں باپ اور ماحول اچھا ہوتا ہے ان کو باہر گھبرانا نہیں چاہیے, چاہے وہ جس سے بھی ملے. اور یہ جو سیکس ایجوکیشن ہے, چیزیں ہیں, آپ یقین کریں گے پاکستان سے لے کے کہیں کے اوپر بھی چلے جائیں, ہم اپنے بچوں کے ساتھ جب ڈسکس نہیں کرتے وہ باہر سے ہی جا کے سیکھتے ہیں. سیکھتے تو باہر سے ہی جا کے, تو ان کا بھی اگر کوئی سسٹم ہے تو ان کے چیزوں کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے تھا. سر لاسٹ میں تھینک یو ویری مچ, اور ایک میسج اگر کوئی دیکھنے والوں کے لیے آپ کہنا چاہیں تو کیا؟ کافی سارے میسیجز ہو گئے ہیں جو ہم نے گفتگو کی ہے. ایسا میسج کہ جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ آج کے معاشرے کے اندر جو ینگ جنریشن ہے, کیونکہ آنے والے دنوں کے اندر جو مجھے دکھ رہا ہے وہ جابیں بہت شارٹیج ہو رہی ہیں, اور سب جو مین اسٹریم جابیں جو جا رہی ہیں وہ بلاک چین کی طرف اور سب چیزوں کی طرف جا رہی ہے, چیزیں جا رہی ہیں, NFT آ رہا ہے. واٹ ڈو یو تھنک, ڈو دے ہیو ٹو اپنی زندگی کو چینج کرنے کے لیے اس میں گھسنا چاہیے, ان کے ماں باپ کو بھی گھسنا چاہیے, جس طرح یہاں پہ آپ نے ٹیسکوز دیکھے ہیں,
बड़े बड़े डिपार्टमेंट स्टोर्स देखें, वहाँ पे जॉबें ख़त्म हो गई और वहाँ पे मशीनें लग गई हैं, कोई बंदा अंदर जाता है और बस सारी चीज़ उठा के ले आता है। व्हाट डू यू थिंक अबाउट मैसेज फॉर फराज साहब, मेरे ख्याल से जितना ज़्यादा डोनेशन का काम आप लोग करते हैं, एक ऐसा इदारा होना चाहिए जो कि मुसलमानों का हो, पाकिस्तानियों का हो, जो कि स्किल डेवलपमेंट पे और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पे काम करे। वहाँ पे सबसे पहले आप सियासत और करंट अफेयर की गुफ्तगू को हराम करार दे दें और वहाँ पे सिर्फ ये बात करें कि आप अपनी ज़ात को डेवलप कैसे कर सकते हैं। वहाँ पे लाइब्रेरी एक होनी चाहिए, वहाँ पे मुख्तलिफ दुनिया से जो लोग हैं, जो ट्रेनर्स हैं, जो स्पीकर्स हैं, वो आने चाहिए। वो अपना थॉट प्रोसेस लोगों के साथ शेयर करें, उनको बताएं कि आप अमेज़न से कैसे पैसे कमा सकते हैं, आप ईबे से कैसे पैसे कमा सकते हैं, आप अपनी डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं।